बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और इसमें हमारा सबक है उर्दू जमात 2 और इसमें हमारा सबक है आओ सैर करें। आपको यकीनन अंदाजा हो रहा होगा कि जो स्क्रीन पे आपको एक तस्वीर दिखाई दे रही है ये सैर से मुतल्लिक ही है और हम इसी पे बात करने जा रहे हैं। हमारी दरसी किताब का 5वां सबक है जिसको आज हमने पहले हिस्से में पढ़ना है। तो आज हम सबसे पहले ये देखेंगे कि वो कौन सा हासिल ताल्लुम है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, जिसको हम सीखेंगे और उसको सीखने के लिए हम ऐसी कौन सी सरगर्मियां हैं जिनको आज करने जा रहे हैं। तो आज आप सीखेंगे अलिफ बाई तरतीब से अल्फाज को दर्ज कर सकें, यानी अल्फाज को अलिफ बाई तरतीब के मुताबिक लिखना आप सीखेंगे। और इससे पहले हम देखते हैं अपने सबक का आज का इस्लामी नुक्ता नज़र। सूरह नजम की आयत नंबर 39 का तर्जुमा है, इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो खुद कोशिश करता है। बहुत अच्छी बात है कि आप जिस काम के लिए कोशिश करेंगे वो आपके हक में होगा, वो आपको मिल जाएगा। अगर आप अच्छाई के लिए कोशिश करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपके इम्तिहान में आपके बहुत अच्छे नंबर आए, आप उसके लिए बहुत मेहनत करते हैं, तो इस बात का यकीन कर लीजिए कि आपकी वो मेहनत कभी रायगा नहीं जाती, आपकी वो कोशिश कभी रायगा नहीं जाती, आपको उसका बेहतरीन नतीजा ज़रूर मिलता है। और इंसान यकीनन जो वो कोशिश करेगा वो उसके मुताबिक ही उसका नतीजा और उसका फल पाएगा। आइए सबसे पहले हम जल्दी से कर लेते हैं दोहराई हम उन पिछले हासिलात ताल्लुम की करते हैं जो इससे कबल हम कर चुके होते हैं, जिसको हम सीख चुके होते हैं। हम चूंकि जो हमारा हासिल ताल्लुम है वो ज़बान शनासी से किसी हद तक मिलता है तो हम उसी की दोहराई करेंगे। आपके पास एक तस्वीर है, आपको नजर आ रही होगी, इसमें मुख्तलिफ खिलौने पड़े हुए हैं। आपने क्या करना है कि इन खिलौनों की अददी तरतीब जल्दी से वीडियो रोकते हुए बतानी है। और बताना किस तरह से है कि जैसे ये भूरा भालू, आप इसको भूरे भालू का नाम दे दें, ठीक है, भूरा भालू। तो आपने बताना है कि भूरा भालू दाईं जानब से दूसरे नंबर पर है या भूरा भालू बाईं जानब से चौथे नंबर पर है। इस अंदाज में आपने अददी तरतीब के मुताबिक इस तस्वीर की दोहराई करनी है। यूं हम तस्वीर को देखते हुए अददी तरतीब दोहरा लेंगे। तो वीडियो को रोकिए जल्दी से और अपनी मौल्लिमा के साथ मिलकर इस सरगर्मी को कीजिए। जी तो प्यारे बच्चों, यकीनन आपने बहुत अच्छे अंदाज में अपनी अददी तरतीब की दोहराई कर ली होगी। हम देखते हैं कि आज हम करने क्या जा रहे हैं। अब आपसे सबसे पहला सवाल यह है कि क्या आपको अलिफ बे पे यानी हरूफ तहज्जी, उर्दू के हरूफ तहज्जी आते हैं? हाथ खड़ा कीजिए जिन बच्चों को आते हैं। शाबाश, आप में से तो सब बच्चों को आते हैं। आपको पता है मुझे भी हरूफ तहज्जी आते हैं, मैं आपको सुनाऊं, मुझे इस तरह से आते हैं। अलिफ बे दाल शीन गाफ काफ लाम हे नून। जी तो आपको क्यों हंसी आ रही है इस बात पर? हाँ जी, इसलिए कि आपके ख्याल में मैंने आपको हरूफ तहज्जी गलत सुनाए हैं, ऐसा ही है ना? बिल्कुल सही, आप बिल्कुल सही हंस रहे हैं। आपको सही वाले हरूफ तहज्जी आते हैं, लेकिन मैंने इन तमाम हरूफ तहज्जी की तरतीब को बदल कर आगे पीछे करके आपको सुनाया, इसलिए आप हंस रहे हैं। तो अब हम देखते हैं कि अलिफ बे पे का मतलब है हरूफ तहज्जी को एक खास तरतीब के साथ लिखना और पढ़ना, यानी जो हरूफ तहज्जी की तरतीब राइज है हमें बता दी गई है उसी के मुताबिक उसको लिखना, उसी के मुताबिक उसको पढ़ना हरूफ तहज्जी की दुरुस्त तरतीब होती है, ठीक है। इस खास तरतीब को क्या कहा जाता है? अलिफ बाई तरतीब। अलिफ बे पे की दुरुस्त तरतीब को अलिफ बाई तरतीब कहा जाता है और इसके मुताबिक अलिफ से शुरू होने वाले अल्फाज सबसे पहले, उसके बाद वाले यानी बे से शुरू होने वाले अल्फाज उसके बाद आएंगे और इसी तरह तमाम हरूफ उनकी जो जो तरतीब हरूफ तहज्जी में है हम उसी के मुताबिक उसको लिखेंगे, उसी के मुताबिक उसको पढ़ेंगे। और इस तरतीब को क्या कहा जाता है? अलिफ बाई तरतीब। शाबाश, आपको अंदाजा हो गया होगा कि आज हमने क्या काम करना है। तो आज हम सीखने जा रहे हैं अलिफ बाई तरतीब के साथ अल्फाज को लिखना। आपको जिस वक्त हम मुख्तलिफ अल्फाज दे देते हैं, जो कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो मुख्तलिफ हरूफ से शुरू होते हैं, लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे भी होते हैं कि जो एक ही हर्फ से शुरू हो रहे होते हैं, तो आपने उनको किस तरह से तरतीब देना है ये आज हम सीखेंगे। अल्फाज को अलिफ बाई तरतीब से दर्ज करने के लिए ये देखें कि जो लफ्ज अलिफ से शुरू होता है वो सबसे पहले लिखा जाएगा। इसी तरह अलिफ बे की तरतीब को सामने रखते हुए अल्फाज को उनकी जगह पर रखा जाता है और उसी की मुनासबत से उसी तरतीब के मुताबिक हम अल्फाज को दर्ज करते हैं। ये उनकी अलिफ बाई तरतीब होती है। आपकी किताब में अलिफ बाई तरतीब के लिए किस तरह से लिखा गया है?
الف بائی ترتیب الفاظ کو حروف تہجی کی ترتیب کے مطابق درج کرنا الف بائی ترتیب کہلاتا ہے. جیسے بلی، انگور، مور، کتاب، ان کو الف بائی ترتیب کے مطابق اس طرح لکھا جاتا ہے. دیکھیں اس میں اگر آپ دیکھیں تو تمام الفاظ ایسے دیے گئے ہیں جو ایک ایک علیحدہ علیحدہ حرف سے شروع ہوتے ہیں. ہم نے سب سے پہلے الف بے کی ترتیب کو ذہن میں رکھنا ہے. پہلا لفظ آئے گا انگور، کیونکہ الف سے شروع ہوتا ہے تو ہم نے اس کو سب سے پہلے لکھ دیا. الف کے بعد اگلا حرف ہوتا ہے حروف تہجی میں بے. بے سے بلی اور اس کو ہم نے دوسرے نمبر پر لکھ لیا. اس کے بعد پے، تو پے سے ہمارے پاس کوئی لفظ نہیں ہے. تے، ٹے، سے، جیم، چے، یہ وہ تمام حروف ہیں جن سے شروع ہونے والا کوئی لفظ ہمارے پاس موجود نہیں ہے. تو ہم یہ دیکھیں گے کہ اس کے بعد باقی رہ جانے والے جو الفاظ ہیں ان کی ترتیب کیا بنتی ہے. تو الف بے کے بعد کیاف آتا ہے اور کیاف کے بعد میم. ان چار الفاظ کی الف بائی ترتیب یہ بنے گی الف بے کیاف اور میم. اگر ان کے درمیان میں کسی اور حرف سے شروع ہونے والا کوئی لفظ ہوتا تو ہم یقیناً اس کو اس کی جو جگہ ہے، اس کی جو متعلقہ جگہ ہے اس پر لکھ لیتے. ٹھیک ہے، تو یہ ہوتی ہے الف بائی ترتیب. مجھے امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. اب آپ نے اس سب کو سیکھتے ہوئے ایک انفرادی سرگرمی کرنی ہے. ان الفاظ کو سمجھ کر، سوچ کر، دیکھ کر الف بائی ترتیب سے آپ نے درج کرنا ہے، لکھنا ہے. جیسے سب سے پہلا لفظ ہے پاکستان، وادیاں، کشش، مقام، گلاب، جھیل اور لطف. یہ وہ الفاظ ہیں جن کو آپ نے جلدی سے 2 منٹ میں الف بائی ترتیب کے مطابق لکھنا ہے. آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ الف بے کے مطابق ان کے اوپر ان کے نمبر لکھ لیں اور جلدی سے ہاتھ کھڑا کرتے ہوئے اپنی معلمہ کو بتائیں کہ کون سا لفظ کس نمبر پر آئے گا. تو ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے. جی اب آپ ایک اور سرگرمی کریں گے، لیکن یہ سرگرمی آپ نے انفرادی طور پر نہیں کرنی بلکہ گروہ کی صورت میں کرنی ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، 4 کے گروہ میں مل کر کام کریں اور ہر گروہ سبق میں سے ایک حرف تہجی سے شروع ہونے والے سب الفاظ کاپی پر لکھیں. اس کے بعد معلم کی نگرانی میں ان لفظوں کو سب بچے اپنی کاپی پر الف بائی ترتیب سے لکھیں. جیسے فرض کریں آپ جیم والے الفاظ لکھتے ہیں تو جیم سے آپ کی کتاب میں جھیل لکھا ہوا ہے، اس کے بعد جادو لکھا ہوا ہے اس سبق میں. اسی طرح سے اس کے لیے آپ کے پاس جھیل، جادو، اس کے بعد آپ کسی جگہ کا نام وہاں پہ لکھ سکتے ہیں. تو آپ نے اس کو کس طرح سے لکھنا ہے؟ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ لفظ تو تمام ایک حرف کے ہیں، جیم سے شروع ہونے والے ہیں. تو ترتیب کس طرح سے دیں گے الف بائی کے؟ جیم کے بعد اگلا لفظ کون سا ہے؟ جیم کے بعد اگلا لفظ جس میں سب سے اگلا حرف الف آئے گا، جیسے جالا، جیسے جاڑا، تو آپ نے سب سے پہلے اس کو لکھنا ہے. پھر اگر جیم کے بعد بے والا کوئی لفظ ہے تو اس کو لکھیں گے. پھر جیم کے بعد پے ہے، جیم اور پے جیسے وہ کوئی حرف ہے تو آپ اس کو لکھیں گے. اگر جیم کے ساتھ تے تو اس کو لکھیں گے. پھر اسی طرح ٹے ہے تو اس کو لکھیں گے. اور آپ نے اس ترتیب سے پھر لکھتے جانا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ ایک حرف کے تمام الفاظ تو آپ نے تلاش کر لیے، لیکن ان کو حروف تہجی کے الف بائی ترتیب کس طرح دیں گے اگلے حرف کو جانتے ہوئے. ٹھیک ہے، تو ویڈیو کو روکیے اور بہت سوچ کے، بہت سمجھ کر اس گروہی سرگرمی کو مکمل کریں. جی گروہی سرگرمی کے بعد آپ مشق کریں گے. مشق میں آپ کی کتاب کا سوال نمبر 7 دیا گیا ہے. درج ذیل الفاظ کو الف بائی ترتیب کے ساتھ یا اس کے مطابق لکھیں. الفاظ ہیں آپ کے پاس خوبصورت، پہاڑ، ملکہ، ترقی، کوہسار اور مری. آپ نے مشق کے سوال کو ابھی اپنی کاپیوں پر مکمل کرنا ہے اور پھر آپ ایک ورک شیٹ کریں گے. ورک شیٹ آپ کے آج کا گھر کا کام ہے، جس میں سب سے پہلا سوال ہے ان لفظوں کو الف بائی ترتیب سے لکھیں. جھیل، وطن، صاف، کشش، تفریحی، سوات اور مری. سوال نمبر 2، سبق کا پہلا جملہ کتاب سے دیکھ کر لکھیں اور جملے کے ہر لفظ کو الف بائی ترتیب کے مطابق اس کی ممکنہ جگہ پر لکھنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، یہ ہمارا آج کا کام تھا جس میں آپ نے الف بائی ترتیب کو سیکھا، اس کی مشق کی. کل ہم اپنے اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.